हेड लाइन्स आप जान चुके, मैं हूँ माहा अब्बास। मैं हूँ वहाब हसन। खबर आपको देंगे, कौमी सियासी व अस्करी क़यादत का दहशत गर्दी के खात्मे के लिए हर ऑप्शन इस्तेमाल करने का फैसला। दहशत गर्दी को इसकी तमाम शक्लों में ख़त्म करने के लिए पाकिस्तान के गैर मुतज़लज़ल अज़म का इरादा। कमेटी का रियासत की पूरी ताकत के साथ इस खतरे का मुकाबला करने का अज़्म। इंसदाद दहशत गर्दी के लिए कौमी इत्तेफाक की ज़रूरत पर जोर। दहशत गर्दों के खात्मे के लिए नेशनल एक्शन प्लान और अदम इस्तेहकाम की हिकमत अमली पर फौरी अमल दरामद पर इत्तेफाक। पार्लिमान की कौमी सलामती कमेटी के इजलास का एलामिया। दहशत गर्द ग्रुपों की जानिब से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के बढ़ते गलत इस्तेमाल पर तशवीश का इज़हार। दहशत गर्दों के डिजिटल नेटवर्क के सदेबाप के लिए तरीक़ाकार वज़ा करने पर जोर। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक की ज़ेर सदारत पार्लियामेंट की कौमी सलामती कमेटी का तवील इन कैमरा इजलास हुआ, जिसमें अफवाज पाकिस्तान और कानून नाफिज करने वाले इदारों की गैर मुतज़लज़ल हिमायत का अयादा किया गया। इजलास में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत सियासी कायदीन, कमेटी अरकान, आर्मी चीफ और इंटेलिजेंस एजेंसियों के हुक्काम ने शिरकत की। अस्करी क़यादत ने मुल्की सलामती की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। इजलास के एलामिये में दहशत गर्दी की हालिया कार्रवाइयों की वाज़े अल्फाज में मजम्मत और मुतासरा खानदानों के साथ यकजहती का इजहार किया गया। कमेटी सिक्योरिटी फोर्सेस और कानून नाफिज करने वाले इदारों की बहादुरी और पेशा वराना महारत को सराहा। इजलास में दहशत गर्दी की तमाम शक्लों के खात्मे के लिए पाकिस्तान की गैर मुतज़लज़ल अज़म का इरादा किया गया। कमेटी ने पूरी रियासती ताकत के साथ इस खतरे का मुकाबला करने और कौमी इत्तेफाक राय की जरूरत पर जोर दिया। दहशत गर्दों के नेटवर्क्स और गठजोड़ के खात्मे के लिए नेशनल एक्शन प्लान और अज़म इस्तेहकाम की हिकमत अमली पर फौरी अमल दरामद पर भी जोर दिया गया। कमेटी ने दहशत गर्द ग्रुपों की जानिब से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के बढ़ते हुए गलत इस्तेमाल पर तशवीश का इजहार किया और इसकी रोकथाम के लिए इक़दाम करने और तरीक़ाकार वाज़े किया। कमेटी ने अयादा किया कि दुश्मन क़ुव्वतों की मिली भगत से किसी इदारे, फ़र्द या ग्रोह को अमन व इस्तेहकाम को नुकसान पहुँचाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। इजलास के इख्तिताम पर सिपा सालार जनरल सैयद आसिम मुनीर ने दुआ भी करवाई। कमेटी ने हिज़्ब इख्तिलाफ़ के बाज़ अरकान की इजलास में अदम शिरकत पर अफसोस का इजहार किया और इस बात का इरादा किया कि इस बारे में मुशावरत का अमल जारी रहेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं कि दहशत गर्दी मुल्क के लिए नासूर बन चुकी। दहशत गर्दों का आखिरी हद तक पीछा करेंगे, हर सूरत शिकस्त देंगे। 2018 में नाअहल हुकूमत कायम की गई। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में हासिल समरात को ज़ाया कर दिया गया। नेशनल एक्शन प्लान पर अमल रोक दिया। पूरी कौम जो आज खमियाजा भुगत रही है वो इस पॉलिसी का नतीजा है। हमारे बहादुर जवान मुल्क की सलामती के लिए जानें कुर्बान कर रहे हैं। वो पार्लियामेंट की कौमी सलामती कमेटी के इजलास से खिताब कर रहे थे। कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी ने दहशत गर्दी की हालिया कार्रवाइयों की वाज़े अल्फाज में शदीद मज़म्मत की। इंसदाद दहशत गर्दी ऑपरेशंस के इनेकाद में सिक्योरिटी फोर्सेस, कानून नाफिज करने वाले इदारों की बहादुरी, शुजाअत और पेशा वराना महारत को सराहते हुए दहशत गर्दी को इसकी तमाम शक्लों में ख़त्म करने के लिए पाकिस्तान के गैर मुतज़लज़ल अज़म का इरादा किया। रियासत की पूरी ताकत के साथ इस ख़तरे का मुकाबला करने के लिए स्ट्रेटेजिक और एक मुतफ़क्का सियासी अज़म पर ज़ोर देते हुए इंसदाद दहशत गर्दी के लिए कौमी इत्तेफाक की ज़रूरत पर ज़ोर दिया। नेशनल एक्शन प्लान और अज़्म इस्तेहकाम की हिकमत अमली पर फौरी अमल दरामद पर ज़ोर दिया। प्रोपेगेंडा फैलाने, अपने पैरोकारों को भर्ती करने और हमलों को मरबूत करने के लिए दहशत गर्द ग्रुपों की जानिब से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के बढ़ते हुए गलत इस्तेमाल पर शदीद तशवीश का इजहार किया और इसकी रोकथाम के लिए फौरी इक़दामात पर ज़ोर दिया। दुश्मन क़ुव्वतों के साथ मिली भगत से काम करने वाले किसी भी इदारे, फ़र्द या ग्रोह को पाकिस्तान के अमन व इस्तेहकाम को नुकसान पहुँचाने की हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जाएगी। कमेटी ने हिज़्ब इख्तिलाफ़ के बाज़ अरकान की अदम शरकत पर इज़हार अफसोस करते हुए अदा किया कि इस बारे में मुशावरत का अमल आइंदा भी जारी रहेगा।
ملکی سلامتی سے بڑا کوئی ایجنڈا نہیں، کوئی تحریک نہیں، کوئی شخصیت نہیں۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا قومی سلامتی کی پارلیمانی کمیٹی سے خطاب۔ کہتے ہیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ پر بھرپور بھروسہ ہے، جو کچھ بھی ہو جائے انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے۔ پارلیمانی کمیٹی برائے قومی سلامتی کا اجلاس، آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا مدلل خطاب۔ ملکی تحفظ کے لیے یک زبان ہو کر ایک بیانیے پر زور۔ سپہ سالار نے اپنے خطاب میں کہا کہ پائیدار استحکام کے لیے قومی طاقت کے تمام عناصر کو ہم آہنگی کے ساتھ کام کرنا ہوگا۔ یہ ہماری اور ہماری آنے والی نسلوں کی بقا کی جنگ ہے۔ ہم کو بہتر گورننس اور مملکت پاکستان کو ہارڈ اسٹیٹ بنانے کی ضرورت ہے۔ ہم کب تک ایک سافٹ اسٹیٹ کے طرز پر بے پناہ جانوں کی قربانی دیتے رہیں گے؟ ہم گورننس کے گیپس کو کب تک افواج پاکستان اور شہداء کے خون سے بھرتے رہیں گے؟ علماء سے درخواست ہے کہ وہ خوارج کی طرف سے اسلام کی مسخ شدہ تشریح کا پردہ چاک کریں۔ آرمی چیف کا کہنا تھا کہ اگر یہ ملک ہے تو ہم ہیں۔ ملک کی سلامتی سے بڑھ کر ہمارے لیے کوئی چیز نہیں۔ جو سمجھتے ہیں کہ وہ پاکستان کو دہشت گردوں کے ذریعے کمزور کر سکتے ہیں، آج کا دن ان کو یہ پیغام دیتا ہے کہ ہم متحد ہو کر نہ صرف ان کو بلکہ ان کے تمام سہولت کاروں کو بھی ناکام کریں گے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا کہنا ہے کہ افغانستان دہشت گردوں کی آماج گاہ بن چکا ہے۔ جو آگ پاکستان میں لگی ہے ہمارے ارد گرد رہنے والے مت سمجھیں کہ ان تک نہیں پہنچے گی۔ دہشت گردوں کی مالی مدد کرنے والوں کا بھی پتہ لگانے کی ضرورت ہے۔ افغانستان میں دہشت گردی کا معاملہ بھرپور انداز میں سفارتی سطح پر اٹھانا ہوگا۔ دنیا خود کو اس خطے سے الگ نہیں رکھ سکتی۔ اپنی خارجہ پالیسی کو مزید مؤثر بنانا ہوگا۔ وہ قومی سلامتی کی پارلیمانی کمیٹی کے اجلاس میں گفتگو کر رہے تھے۔ مولانا فضل الرحمان نے ریاستی پالیسیوں میں تسلسل کو ناگزیر قرار دے دیا۔ پارلیمانی کمیٹی برائے قومی سلامتی کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے یہ کہا کہ ریاست کو کسی بھی جنگ کا حصہ نہیں بننا چاہیے۔ افغان جنگ میں حصہ بننے کا نقصان پاکستان کو بھگتنا پڑا۔ 9/11 کے بعد امریکی جنگ میں اتحادی بننے کا فیصلہ غلط تھا۔ پی ٹی آئی کو اجلاس میں نہ دیکھ کر مایوسی ہوئی۔ پی ٹی آئی مجھ سے پوچھتی تو انہیں شرکت کا مشورہ دیتا۔ ملک ہے تو ہم سب ہیں۔ اپوزیشن رہنماؤں نے پارلیمان کی قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس کا بائیکاٹ کر دیا۔ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کا کہنا تھا کہ اسپیکر قومی اسمبلی کو خط لکھا کہ بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کرائی جائے۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا اس وقت ہم کسی بھی آپریشن کے حق میں نہیں۔ شبلی فراز نے کہا بانی پی ٹی آئی سے مشورہ کرنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ محمود اچکزئی کا موقف تھا کہ موجودہ حالات میں پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بلایا جائے، جبکہ صاحبزادہ حامد رضا نے کہا کہ کسی بھی آپریشن سے پہلے مذاکرات ہونے چاہیے۔ بحیثیت لیڈر آف دی اپوزیشن میں نے اسپیکر نیشنل اسمبلی کو کل خط لکھا۔ ہمارے چیف وپ صاحب عامر ڈوگر صاحب نے بھی اسپیکر کو اور باقی لوگوں کو اطلاع دے دی تھی کہ ہماری ایکسس وزیر اعظم عمران خان صاحب کی طرف ہونی چاہیے، اور وہ سامنے آپ کے آ گئی تھی۔ علی امین خان صاحب چیف ایگزیکٹو ہیں ایک صوبے کے، ان کا وہاں پہ ہونا، کسی بھی جگہ پہ ہونا، وہ ایز چیف ایگزیکٹو وہاں پہ جا رہے ہیں کیونکہ ڈے ٹو ڈے افیئرز ان کے ہوتے ہیں۔ ہمارا موقف یہ ہے کہ کوئی ملٹری آپریشن بذات خود کسی مسئلے کا حل نہیں ہے۔ ہماری پارٹی کو مشورہ نہیں کرنے دیا گیا تو ظاہر ہے کہ ہم اس میں شامل ہو ہی نہیں سکتے، اور ان وجوہات کے علاوہ بھی جو کہ ہمارے سینئرز نے کی ہیں تو ہم اس کا بائیکاٹ کر رہے ہیں۔ جوائنٹ سیشن کو پورے 2 دن دیا جائے، بریفنگ دی جائے، ہر ایم این اے اس پہ بولے، ہر آدمی اس پہ بولے۔ جوائنٹ سیشن بلائیں، عمران خان صاحب کو پیرول پر لے کر آئیں، عمران خان صاحب تک تمام لوگوں کی رسائی دیں تاکہ گرینڈ ڈائلاگ کے ذریعے پاکستان کے مسائل کا حل ہو سکے۔ کسی بھی آپریشن سے پہلے فل تھروٹل کے ساتھ مذاکرات کو چانس دینا چاہیے۔ صف بندی ہو چکی، فتح پاکستان کی ہوگی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا ایکس پر پیغام، کہا دہشت گردی کے خلاف اتحاد اور فیصلہ کن اقدامات ترتیب دیے جا رہے ہیں۔ سویلین اور فوجی قیادت دشمن کے خلاف قوم کو ایک پیش پر لانے کی بات کر رہی ہے۔ یہ جنگ قوم کی جنگ ہے اور قوم کا اتحاد یہ جنگ لڑے گا۔